स्टेमिना बचा के भाई। अच्छा दरअप रस्ते में बच कर। सही बात है लेकिन दरअप बोलना। ना बैग वाइस। हाँ सही। ये माशा। कौन बैग देना लोगों से? सही है प्यार दिन लेकिन क्यों प्यार आधे लिवरी डिजाइन देखो बल मारो बस मोबाइल माँ भी तो देख रहा है बल मोबाइल देना रहूँगा यार बल खपल मोबाइल हो बस अरशद यू ना ब्लैक है वाह माँ आवाज से ब्लैक हो जाएगा ना तू किधम ना इसी ना ब्लैक चल मैं बात करती हूँ ارشد دس فائٹ نو سولس فائٹ نو پاتلی وہ فائٹ نو گیدن بلاک گیدن بلاک گیدن بلاک شابا پنچونا ورکا ارشد چی کور فاس بخدا بل پنچ تا ورکا ارشد شابا پنچونا ورکا پنچونا ہو ہوا पंच हो आराम से अर्शद पावर मिल गया शाबा इजी फाइनल जी पंचुना अर्शद ये दो हुआ है पंचुना अर्शद पंचुना हुआ है पंच पंच अर्शद पंच हुआ है पंच हुआ है पंचुना जी स्टेमिना बच गया मायागिरी ارشد اتان کا گردا گردا اٹیک مکا دمرا آرام تر اٹیک مکا وا ایزی ایزی ذرا مزا آرام تر اوئے خرا اوئے خرا شابا شابا برداشت شابا شابا ارشد برداشت ایزی دو شای نشتا مائی گری تو لیلی والا Well done. Shabba, shabba, see that man. Saki Arshada. See the other. Shabba, shabba, punch the other. Gracias.
Ramfe, ahora ya chula. Face your touch.